बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीबल्लाह। मोहतरम दोस्तों, आज हमारा मुनाजरा हुआ है आडियो कादियानी मुकालमा हक़ व बातिल, जो कि हमारा व्हाट्सएप के ऊपर ग्रुप है। और मैं आपकी खिदमत में कादियानी मुनाजरा ग्रुप, जो कि फेसबुक का ग्रुप है, बड़ा मशहूर बड़ा पॉपुलर ग्रुप है, जनाब उसका चीफ एडमिन सैयद मुबशिर रज़ा हूँ। और हमारे साथ आज मुकालमा जिस कादियानी मुरब्बी का हुआ है, वो भी फेसबुक के बड़े कादियानी मज़हब के एक आलिम हैं और मुरब्बी हैं, और तमाम मुरब्बी उनकी इज़्ज़त इकराम करते हैं। हमारी मुराद जनाब काशिफ साहब, जो कि मुख्तलिफ़ आईडीज़ से आते हैं, कभी खालिद नाम की आईडी से, कभी काशिफ नाम की आईडी से, कभी अल्ताफ़ नाम की आईडी से आते हैं। इस तरीके से दो तीन और भी उन्होंने गालियाँ निकालने वाली भी आईडीज़ रखी हुई हैं। जब गालियाँ वगैरह निकालनी होती हैं तो उन आईडीज़ से आते हैं। तो ये बदलते नामों के साथ एक ही शख्स है जनाब मोहतरम काशिफ साहब, जिनको खालिद साहब भी कह सकते हैं आप। तो उनके साथ हमारा मुकालमा हुआ और इसमें बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ पूरा मुकालमा, पूरा मुनाजरा बड़ी तसल्ली से और बड़ी दिलजमी के साथ आपने सुनना है। आप इसकी जितने भी हिस्से बने, हो सकता है दो तीन हिस्सों में हम ये आपके सामने पेश करें, तो मुकम्मल मुनाजरा आपने सुनना है। मुनाजरा इस चीज़ के ऊपर था कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी साहब गैर महरम औरतों के साथ जनाब बहुत वो समझ ले के रंग रलियाँ वगैरह मनाया करते थे। अपने इर्द गिर्द उन्होंने बहुत सारी औरतें ऐसी गैर महरम जिनके साथ उनका कोई रिश्ता नहीं था, उन्होंने रखा हुआ था वो औरतों को अपने करीब। एक दो तीन नहीं बल्कि दर्जनों बराबर उन्होंने ख़वातीन गैर महरम औरतें अपने पास रखी हुई थी। और ऊपर से तमाशा ये है कि चूंकि मिर्ज़ा साहब को दिन और रात में सौ दफ़ा पेशाब आता था, पेचस का मर्ज मिर्ज़ा कादियानी साहब को लगा हुआ था, तो वो उन्होंने स्पेशल लोटा उठाने के लिए एक खातून को रखा हुआ था, बिस्तर बिछाने के लिए अलग, टांगे दबाने के लिए अलग, सर में से तेल लगाने के लिए अलग, कपड़े बदलवाने के लिए अलग, नहलाने धुलाने के लिए अलग खातून। इस तरीके से मुख्तलिफ ख़वातीन को उन्होंने एडजस्ट किया हुआ था अपनी ज़िंदगी के अंदर। तो जनाब ये पोस्टें कुछ आपके सामने हैं, मैं इनको पढ़ूंगा तो नहीं, सिर्फ एक नज़र आप देखते रहें। एक रात की रानियाँ नाम की मैंने पोस्ट बनाई है, सीरतुल महदी सफ़ा 725 है। इसमें तीन ख़वातीन हैं, माई फ़ज्जो है, मुनशियानी अहलिया मुंशी मोहम्मद दीन गुजरांवाला और अहलिया बाबू शाह। ये तीन ख़वातीन मिर्ज़ा साहब ने रखी थी। ये एक बानो रज़ाई वाली के नाम से ये मशहूर है, ये लड़की, इसको रखा हुआ था टांगे दबाने के लिए। ज़ैनब बीबी, ये तो जनाब मिर्ज़ा साहब के बहुत ही करीब रही है, रातों रात जो है ना ये मिर्ज़ा साहब की खिदमत किया करती थी। और आगे ये लोटा उठाने के लिए सफ़िया बेगम को रखा हुआ था जी। तो आगे भी आपको कुछ हम दिखाते हैं। ये एक खातून जो कि मिर्ज़ा कादियानी साहब के सामने नहा भी लेती थी, कपड़े भी बदल लेती थी, नंगी होके, बिल्कुल नंगी होके। ये ज़िक्र हबीब के अंदर जो मिर्ज़ा कादियानी साहब के दारुल इफ्ता के मुफ्ती साहब थे, उनका नाम था मुफ्ती मोहम्मद सादिक, उन्होंने किताब लिखी। और ये बड़े बहुत बड़े उम्मती थे मिर्ज़ा साहब के, और जिनको ये सहाबा कहते हैं, यानी मिर्ज़ा साहब के सहाबा। तो मिर्ज़ा कादियानी साहब के एक सहाबी ने ये किताब लिखी, उसके अंदर मिर्ज़ा साहब का ये वाक़या लिखा है आपके सामने, इसको आप पढ़ सकते हैं। ये पूरी पोस्ट आपके सामने है। यहाँ एक और दोस्तों पोस्ट आपको दिखाता चलो, चुन्नी मेरे यार थी नाम की ये पोस्ट मैंने क्रिएट की है। और यहाँ सीरत महदी सफ़ा 631 के ऊपर ऐसा जनाब वो लैला मजनू हीर रांझा और वो सारे किस्से आप भूल जाएंगे जब ये किस्सा आप पढ़ेंगे। एक लड़की मिर्ज़ा साहब की खिदमत में एक अरसा तक रही, उसके ऊपर मिर्ज़ा साहब फरेफ्ता हो गए, शिदाई हो गए। और जब वो इंतकाल कर गई तो मिर्ज़ा साहब ने उसका दुपट्टा जो है ना उठा के अपनी जिस कमरे में मिर्ज़ा साहब जनाब अपनी तहकीकात करते थे, ये रूहानी किस्म की बातें लिखा करते थे और जिसका प्रचार करते थे, उस कमरे की खिड़की के ऊपर बंधवा दिया था, ताकि आते जाते देखें उस दुपट्टे को और उस लड़की की जो
जनाब वो जो दिल में वो पुराने ख्यालात वो वापस लौट आए और थोड़ा सा दिल पेशावरी हो जाए। तो बहरहाल जी ये वाक़या भी आपके सामने, जब इस किस्म की मिर्ज़ा साहब की हरकतें हम मरज़इयों के सामने पेश करते हैं तो वो झट से क्या करते हैं कि हज़रत उम्मे हराम और हज़रत उम्मे सलीम का वाक़या जो है ना वो पेश कर देते हैं। तो हम अर्ज़ कर रहे थे दोस्तों कि वो झट से हज़रत उम्मे सलीम का वाक़या और हज़रत उम्मे हराम का वाक़या पेश करते हैं। चूँकि हज़रत उम्मे हराम और उम्मे सलीम रज़ी अल्लाह अन्हुमा जो थीं ये दोनों बहनें थी आपस में, और ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई खालात में इनका शुमार होता है, रज़ाई खालाएँ थी ये। और खाला के यहाँ जो है पर्दा नहीं होता इंसान का, और लेकिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी वजह से उनके हाँ अक्सर आया जाया करते थे और इस्तराहत मुबारक भी किया करते थे, वहाँ तशरीफ़ ले जाते थे चूँकि वो खालें थीं। और आप ख़ुद अंदाज़ा करें कि ये वो इतराज़ात हैं कि जो कि उस वक़्त के मुशरिकीन ने, मुनाफिकीन ने इतराज़ नहीं किया था। किसी हिस्ट्री की किताब में आपको नहीं मिलेगा। वो लोग के जो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बिल्कुल नकाइस तलाश करने के अंदर वो जुटे रहते थे दिन और रात, उनको ये नक्स नज़र नहीं आया था। उनको पता था कि ये खाला है इसलिए ये इनके घर में आते जाते हैं। अगर उन काफरों को पता ना होता तो वो इतराज़ बिल्कुल जनाब बिल्कुल उठा देते, और अगर वो उनको भी पता होता जिस तरीके से आज मरज़ई जो है ना इतराज़ करते हैं जी वो गैर महरम ख़वातीन थी, तो वो भी जो है ना वो तो तूफ़ान बदतमीज़ी पपा कर देते। हालांकि हिस्ट्री में कहीं भी आपको नहीं मिलेगा कि किसी एक काफर ने भी उंगली उठाई हो कि ये हज़रत उम्मे हराम उम्मे सलीम के घर मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते जाते हैं। जबकि आज का मरज़ई जो कि इस्लाम का लिबादा ओढ़ के अपने आप को एक जनसा लोगों को देने के लिए कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम भी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं। जनाब आली मोहतरम जब इस किस्म की ये मिर्ज़ा कादियानी की ये हरकतें पेश की जाती हैं तो वो इल्ज़ाम लगाते हैं नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, कहते हैं कि देखो तुम्हारा नबी भी जो था वो गैर महरम औरतों के घर आया जाया करता था, उनसे जुमे वगैरह निकलवाया करता था। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। ये डिबेट हुई है, मुनाजरा हुआ है, इसकी पूरी कार्रवाई आपके सामने है। ये कादियानी मुरब्बी काशिफ साहब जिनका अभी मैंने तज़किरा किया था, तारुफ मुख्तसर करवाया, ये चूँकि गालियाँ वगैरह भी इनका एक मशगला है, ख़ास मशगला इनका गाली निकालना है, और ये फिल्में ड्रामे और गंदी गंदी तस्वीरें और इस किस्म के काम करने, चूँकि ये मिर्ज़ा साहब से इनको विरासत में मिला है तो इस वजह से हम इनको ग्रुप में नहीं रहने देते। तो एक और मुरब्बी साहब से मुनाजरा हो रहा था, उन्होंने कहा जी मुरब्बी काशिफ साहब अल्ताफ़ साहब को यहाँ ऐड करें तो मैं फिर बात करूँगा। तो ये आप देख रहे हैं कि मैंने अभी उनको यहाँ ऐड किया है, और इसके बाद जो कार्रवाई हुई है वो आप खुद सुने और तवज्जो से सुनिएगा। ये पूरा मुनाजरा आपने सुन के फिर ही कहीं और जाना है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम दोस्तों, ग्रुप के अंदर एक कादियानी मुरब्बी काशिफ साहब को हमने ऐड किया है। ये पहले भी ग्रुप में होते थे लेकिन इन्होंने हमें ब्लॉक किया हुआ था, और ये हमें अभी इसरार किया है मुरब्बी शिराज साहब ने कि उनको भी यहाँ ऐड करें, लाजमी करें। तो उनके कहने के ऊपर हमने मुरब्बी काशिफ अल्ताफ़ साहब को दोबारा ऐड किया है। वेलकम जनाब ग्रुप में, और उम्मीद करते हैं कि आपके साथ मुकालमात जो है ना अच्छे तरीके के ऊपर यहाँ होंगे, और आप कापी पेस्ट जो किया करते हैं वो कापी पेस्ट नहीं करेंगे, और बिल्कुल एक तहजीब के दायरे में रह के गुफ्तगू करेंगे। क्योंकि काशिफ साहब आप बिल्कुल इंतहाई बदतमीज़ाना गुफ्तगू करते हैं और दलाइल आपके पास होते नहीं हैं, और आप जो गुफ्तगू करते हैं बिल्कुल जो है ना उजड़ जानवरों की तरह करते हैं। ये आपको मैं पहले बता दूं, और बड़ी मेहरबानी आप ज़रा अगर तहजीब के दायरे में रह के गुफ्तगू करें। देखें ग्रुप में और भी मुरब्बी काफ़ी हैं, वो सारे तहजीब से गुफ्तगू करते हैं, दलाइल से गुफ्तगू करते हैं। तो हम आपसे भी ये उम्मीद रखते हैं कि आप भी हमारे साथ जो गुफ्तगू है ना अच्छे तरीके पर गुफ्तगू करेंगे। जनाब अली मोहतरम, इनका नाम काशिफ है, तो आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि मुझे गिलानी से नाम से पुकारा जाए, फिर ये ना हो सारे इस कन्फ्यूजन में हो जाए कोई वो मैं ही तो नहीं हूँ। नहीं जी, नहीं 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 सैयद काशिफ गिलानी साहब आप परेशान ना हो, इसका नाम इल्ताफ है, इल्ताफ।
اور حقیقی جو اس کا نام ہے وہ خالد محمود ہے. خالد محمود اس کا نام ہے, خالد ہے. یہ بات ہے, یہ بڑے نا وہ اپنے یہاں سفر پر بنتا پھرتا ہے کہ جناب میرا یہ نام ہے, وہ اصل تو اس کا نام خالد محمود. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم و علی عبدہ المسیح الموعود. میری طرف سے گروپ کے تمام شرکاء کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بشیر حسین شاہ صاحب, آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ آپ کو میں نے کس وجہ سے بلاک کیا ہوا تھا. میں نے آپ کو اس لیے بلاک کیا ہوا تھا کہ آپ نے 1-2 گروپ بنائے تھے علیحدہ, جس میں صرف چند دوست تھے, یہ غلام نبی نوری, مبشر حسین شاہ اور کیا نام ان کا, خرم صاحب, مانی خان. یہ لوگ آپ لوگوں نے وہاں پہ گروپ میں مجھے بار بار ایڈ کر رہے تھے. اس وجہ سے میں نے آپ کو اس وقت بلاک کیا تھا کہ آپ مجھے اس گروپ میں ایڈ نہ کریں جس میں آپ صرف گالیاں دیتے تھے. پر آپ اس بات کو مانیں گے نہیں, اس لیے میں اس پہ بحث نہیں کروں گا. پر بات ختم. اس گروپ میں پہلے تھا, میں نے اس وقت بھی کوئی بدتمیزی, کسی قسم کی بد تہذیبی, کسی کو گالی نہیں دی تھی. نہ میرا یہ طریقہ کار ہے کہ میں کسی کو گالی دوں. جب تک میرے میں برداشت کا مادہ ہے اس وقت تک میں برداشت کرتا ہوں, لیکن جب بات حد سے بڑھتی ہے تو پھر جو جناب یہ ابھی انہوں نے کہا ہے نا کہ میں گالی نہیں دیتا, میں بدتمیزی نہیں کرتا, یہ بعد میں ہم دکھائیں گے, آخر میں دکھائیں گے. جب مربی صاحب تھک گئے ہیں, ہار گئے ہیں, تو انہوں نے کیا حربہ اختیار کیا ہے وہ میں آپ کو بعد میں دکھاؤں گا, بالکل آخر پہ. اس گروپ میں پہلے تھا, میں نے اس وقت بھی کوئی بدتمیزی, کسی قسم کی بد تہذیبی, کسی کو گالی نہیں دی تھی. نہ میرا یہ طریقہ کار ہے کہ میں کسی کو گالی دوں. جب تک میرے میں برداشت کا مادہ ہے اس وقت تک میں برداشت کرتا ہوں, لیکن جب بات حد سے بڑھتی ہے تو پھر جواب دینا جو ہے وہ شریعت کے عین مطابق ہے, قرآن کے حکم کے عین مطابق ہے, تو پھر جواب دینا بنتا ہے میرا. دوسری بات یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ اپنی گفتگو جاری رکھیں. جب مجھے محسوس ہوگا کہ میں آپ سے بات کرنے کے مجھے ضرورت محسوس ہوئی بات کرنے کی, تو میں انشاءاللہ ضرور بات کروں گا. آپ اپنی جو ہے وہ گفتگو جاری رکھیں. اور میں پہلے اس گروپ میں تھا تو آپ لوگوں نے ہی مجھے اس گروپ سے نکالا تھا, حالانکہ میں نے کوئی کسی قسم کی کوئی بد تہذیبی, بدتمیزی یا کسی قسم کی گالی گلوچ نہیں کی تھی اس گروپ میں, کیونکہ آپ کا ہی فرمان تھا کہ اس گروپ میں ہماری بہنیں بھی ہیں. تو اس لیے میں ایسے الفاظ نہیں استعمال کرتا جس سے میں کسی کی دل آزاری ہو. تب تو بہرحال آپ اپنی گفتگو جاری رکھیں, میں انشاءاللہ جب ٹائم ملتا ہے میں آپ سے گفتگو کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ قصہ کہانی تو میں ابھی تھوڑی سی ختم کر دیتا ہوں کاشف صاحب کی. یہ مناظرہ ہم نیچے لے جاتے ہیں, مناظرہ تو یہ سارا چل رہا ہے, یہ تو ابھی سنواتے ہیں. ذرا ایک نظر ادھر بھی جناب, یہ آگے ہم نیچے آگے یہ دیکھیں اوپر اپنے مرزا جی کی یہ بیان کر رہے ہیں, یہ کاشف صاحب ہی. اور یہ دیکھ لیں جی, یہ دیکھیں جی, یہ بیان کرنے والے کون ہیں, یہ سارا آپ دیکھ رہے ہیں ایک ہی بندہ ہے, یہ کاشف الطاف صاحب ہے. ٹھیک ہے جی, یہ کاشف الطاف صاحب, یہ ساری پوسٹیں ان کی ہیں. ٹھیک ہے جی, ساتھ ہی اوپر قرآن پیش کر رہے ہیں, اوپر مرزا صاحب کے فرمان بھی ساتھ پیش کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی یہ وہ گندی عورتوں کی تصویریں بھی ساتھ یہ دیکھ رہے ہیں آپ. اور جو واٹس ایپ یوزر ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں, یہ کوئی ایڈیٹنگ نہیں, کوئی کچھ نہیں, ہمارے ہاتھوں کا کوئی کمال نہیں ہے. یہ ساتھ انہوں نے یہ بھی کام شروع کر دیا جی. یہ ہے ان کی تبلیغ. یہ ابھی جو کہہ رہے ہیں, ابھی گالیوں والا سلسلہ وہ تو میں ڈبیٹ سنواتا ہوں نا کاشف صاحب, عوام کے سامنے ابھی آ جاتا ہے. آپ کا اصل چہرہ کیا ہے وہ سارا ابھی آ جاتا ہے. لے ہم اوپر چلتے ہیں واپس اسی جگہ پہ جہاں سے ہماری بات شروع ہوئی تھی. چلیں جی, یہ آڈیو ابھی میں نے آپ کو سنوائی ہے, اور یہ پوسٹیں وہی ہیں دوستوں جو میں نے ابھی آپ کو دکھائی تھیں. یہ ساری پوسٹیں, یہی پوسٹیں میں نے دکھائی ہیں آپ کو, اور آڈیو سن لیں. جی کاشف صاحب, جناب کاشف الطاف صاحب, گزارا یہ ہے کہ یہ وہی موضوع ہے کہ جس سے آپ نے دھڑکی لگا دی تھی. تو یہ مجھے ذرا ایکسپلین کر دیں کہ مرزا صاحب یہ جو سارے کام کرتے رہے ہیں کہ کون سی شریعت میں یہ جائز ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بشیر حسین صاحب, میں نے تو اس کی آپ کو میں نے مثالیں حدیث سے دے چکا ہوں. چلیں میں دوبارہ وہ پوسٹ لگاتا ہوں, تو میرے خیال میں آپ کو وہ حدیث کی سمجھ نہیں لگی, تو میں پھر دوبارہ حدیث ہی لگاتا ہوں, تو باقی فیصلہ کرنے والے خود کر لیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ کاشف صاحب گالی آپ دیں نہ دیں, لیکن یہ گروپ کا ایک رول اور اصول میں نے مرکزی طور پہ آپ کی خدمت میں عرض کر دی ہے. مہربانی آپ ذرا
اس پر توجہ دیجیے گا جب تک آپ تشریف فرما رہے، کاپی پیسٹ نہ کریے گا. ہاں گفتگو کریں، آپ آڈیو آپ سینڈ کر سکتے ہیں. اب بار بار وہی چیز آپ کبھی ٹیکسٹ میں شروع ہو جاتے ہیں، آپ پھر یہ کام اچھا نہیں لگتا یار. ہاں جی، آپ اگر بات کرنی ہے آپ کو آڈیو میں کریں، وہ بھی ایک دفعہ کر کے بس بات ختم ہو جاتی ہے. تو اس کا تھوڑا سا احساس کریے. دوستو یہ پوسٹ میں تھوڑی سی بڑی کر کے دکھا دوں. یہ کاشف صاحب کی پوسٹ ہے، یہ اس کے جواب میں رات کی رانیاں، اور وہ بھی جو بھی آپ کو پوسٹر ہم نے سینڈ کیے تھے وہ سب کے جواب میں یہ ہے. یہ الفاظ تھوڑے سے چھوٹے ہیں، میں آپ کو تھوڑے سے بڑے کر کے دکھا دیتا ہوں تاکہ بات صحیح سمجھنے میں آسانی رہے. دوستو یہ فولڈر میں نے بنایا ہے اور یہ وہی پوسٹ ہے، یہ مربی صاحب کی. یہ جو نیچے جو ہیں یہ میں آپ کو تھوڑی سی بڑی کر کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں، یہ صحیح بخاری کی انہوں نے یہ ایک روایت پیش کی ہے، اور یہ روایت تو آپ کو یہ نظر آ رہی ہوگی کہ انس کی خالہ تھیں جو عبادہ بن سامت کے نکاح میں تھیں. ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھانا پیش کیا اور آپ کے سر سے جوئیں نکالنے لگیں. یہ حضرت ام حرام ہیں. اور دوسری ایک انہوں نے یہ بری ہے، یہ جناب حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لا کر ان کے بستر پر سو جاتے تھے، وہ وہاں نہیں ہوتی تھیں. ایک دن نبی علیہ السلام حسب معمول آئے اور ان کے بستر پر سو گئے. وہ گھر آئیں تو دیکھا کہ نبی علیہ السلام پسینے میں بھیگے ہوئے ہیں. مربی نے یہ دیکھیں کیا کیا ہے کہ اوپر عربی کے الفاظ لکھے ہوئے ہیں اور یہ کہہ رہا ہے کہ وہاں نہ ہوتی. یہ کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ یہ دیکھیں ہائی لائٹ بھی کیا ہوا ہے کہ مطلب یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں جاتے اور ان کے بستر کے اوپر سو جاتے تھے، وہ وہاں نہیں ہوتی تھیں. مرزئی کہہ رہا ہے کہ مربی کہہ رہا ہے کہ یہ تم نے ترجمہ کہاں سے کیا ہے؟ وہ وہاں نہیں ہوتی تھی، مطلب یہ کہ اس کا کہنے کا مطلب یہ کہ وہ وہیں ہوتی تھیں. اور آپ کو اگلا لفظ نہیں میں بول سکتا، میرے جذبات اجازت نہیں دیتے کہ میں اس قسم کے الفاظ بولوں. کہ مربی کیا کہنا چاہتا ہے اس کو آپ خود سمجھ سکتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، چونکہ یہ عربی لکھی ہے، عربی تو مربیوں کو آتی نہیں ہے اور یہ لوگوں کو صرف دجل اور فریب ہی دینا جانتے ہیں، اور مرزئیوں کا کام ہی یہ ہے. جب تک مرزئی حضرات کوئی دجل فریب نہ دے لیں تو پھر ان کی وہ روٹی وغیرہ ہضم نہیں ہوتی. یہ دیکھیں الفاظ ہیں جناب کہ لیست ام سلیم فی بیتہا. یہ دیکھیں لیست ام سلیم فی بیتہا، نہیں ہوتی تھی ام سلیم فی بیتہا اپنے گھر میں. یہ واضح الفاظ لکھے ہوئے ہیں. مربی کہتے ہیں کہ وہ وہاں نہیں ہوتی تھیں. یہ کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ حالانکہ لفظ لکھے ہوئے ہیں. یہ مربی میں دجل اور فریب دینے کی کوشش کی ہے. دوستو اب آئیے مناظرے کی جانب اور اسی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں. اور یہ پوسٹ ہو گئی ہے اور نیچے ہمارا جواب سننے. جی وہ حدیثوں کے آپ نے کیا تھا تو وہ آپ کی اپنی ہی بنائی ہوئی ہیں. آپ نے اوریجنل جو ہے نا اوریجنل سکین ان کے سینڈ کریں یہاں، اور ان سے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں یہ بھی آپ بتائیے گا. دیکھیں آپ جو ہے نا کاپی پیسٹ میں پھر کہہ رہا ہوں آپ اس وقت کریے گا جب آپ سے کوئی چیز طلب کی جائے. محترم آپ پہلے یہ بتا دیں کہ مرزا صاحب نے یہ جو کام کیا اچھا کیا یا برا. اگر اچھا کیا تو آپ اس کی پھر دلیل دے دیں، اگر برا کیا تو آپ ایکسیپٹ کر لیں. ٹھیک ہے جی، یہ برا کیا، ٹھیک ہے جناب. اب آپ بھی تو وہی کرتے ہیں نا، کاپی پیسٹ بار بار کاپی پیسٹ ہی کریں نا. ایک دفعہ اگر جب جواب دے دیا جائے تو اس پہ کاپی پیسٹ نہیں ہوتی. پھر تو آپ اپنے لیے اصول اور دوسروں کے لیے اصول اور دس از ناٹ فیئر. یہ دنیا جانتی ہے، یہ تو منافقانہ فعل ہے. جی میں جب کاپی پیسٹ کروں گا تو آپ سے پوچھ کے کروں گا، ٹھیک ہے جی. آپ بھی جب کوئی کاپی پیسٹ کرنے لگے تو آپ مجھ سے پوچھ لیجئے گا، ٹھیک ہے جناب کاشف صاحب. تو ہم آڈیو میں بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، بس کرتے رہیں گے. جب کسی چیز کا سکین طلب کیا جائے تو پھر اس وقت دوسرا بندہ سکین بھی دے دے. اب آپ مجھے یہ بتائیں، آپ نے یہ ایک سکین سینڈ کی ہے، یہ آپ نے کیوں سینڈ کی ہے؟ اب اس چیز کا آپ مجھے جواب. کاشف صاحب چونکہ یہ گروپ ہے اور گروپ بھی کافی بڑا ہے، ہو سکتا ہے اور بھی کوئی دوست ہمارے یہاں گفتگو میں شرکت کریں، اور اگر تو آپ میرے ساتھ ڈیبیٹ کرنا چاہیں گے تو ہم دونوں ہی آپس میں گفتگو کرتے رہیں گے اور ایک دوسرے کی سوال کا جواب ضرور دیں گے. اب آپ مجھے صرف یہ بتا دیں یہ جو آپ نے بخاری شریف کی حدیث سینڈ کی ہے کیوں سینڈ کی ہے، اس کا جواب مجھے آڈیو میں دیں.
ہاں جی، تو اب مجھے یہ بتائیے، یہ جو حضرت ام حرام والا واقعہ، حضرت ام سلیم والا واقعہ ہے، تو آپ حضرت آپ نے کہا تھا کہ یہ آپ نے ایک آڈیو میں کہا ہے کہ یہ حضرت ام حرام جو ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام سلیم جو ہیں یہ خالہ تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور دوسری جگہ آپ نے کہا ہے کہ وہ پھپھی تھیں۔ پہلے تو یہ تعین کریں کہ یہ خالہ تھیں یا پھپھی تھیں۔ اچھا، یہ ایک تعین ہو گیا۔ دوسرا تعین یہ ہے کہ آپ نے مجھے جو ان کا شجرہ نسب ہے، جو حضرت آمنہ کا جو شجرہ نسب ہے، وہ آپ نے ذرا مجھے بتانا ہے تاکہ ہم دیکھیں کہ کیا وہ خالہ تھی یا نہیں تھی۔ جب بندہ سکین طلب کرے تو سکین دے دیں، تو آپ نے جو اوپر سکین ابھی تھوڑی دیر پہلے سکین جو بھیجے ہیں وہ سکین میں نے طلب کیے تھے، پھر وہی منافقانہ حرکت مت کریں نا مولوی صاحب۔ دیکھیں آپ اپنے آپ کو مولوی کہتے ہیں تو منافقانہ حرکتیں مت کریں نا، میں نے طلب کیے تھے وہ سکین، ابھی تو بات بھی نہیں شروع ہوئی تھی۔ صاحب دیکھا نا، بات پھر کہیں اور لے گیا۔ میں آپ سے صرف یہ پوچھ رہا ہوں، آپ نے یہ سکین پیش کی ہے، بخاری شریف کی یہ حدیث جو پیش کی ہے کیوں کی ہے؟ اس کیوں کا مجھے جواب دے، صرف کیوں پیش کی؟ میں نے جو سکین آپ کو بخاری شریف کا اور مسند بن حنبل کی جو میں نے سکین آپ کو دیا ہے، وہ اسی لیے دیا ہے کہ ہم موازنہ کرتے ہیں کسی بھی نبی کی سچائی کو پرکھنے کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہم موازنہ کر لیتے ہیں، کیونکہ ہمارے لیے سچائی کا معیار جو ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وہ حالات و واقعات موجود ہیں جو کسی دوسرے نبی نے اپنائے ہیں، تو اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ وہ نبی سچا ہے۔ جزاک اللہ حسن جزا، اس سے زیادہ میرے خیال میں تفصیل سے نہیں بتا سکتا۔ وہ میں نے سکین اس لیے پیش کیے کہ آپ کو گروپ میں ایڈ کیا گیا، اور ایڈ کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ سے جو موضوع چھڑا ہوا تھا اس موضوع کو پائے تکمیل تک پہنچایا جائے۔ اس یاد دہانی کے طور پر آپ کو وہ سکین دوبارہ سینڈ کیے گئے، ٹھیک ہے جناب۔ اب معاملہ یہ ہے کہ میں نے بھی ایک دفعہ پیش کر دیے، آپ نے بھی ایک دفعہ پیش کر دی، ٹھیک ہے، بات ختم ہو جاتی ہے۔ اب مجھے آپ بتائیں، آپ نے میرے سکین کے اوپر جو سکین آپ نے پیش کیا ہے بخاری شریف کا، یہ کیوں پیش کیا ہے؟ دیکھیں، میں نے جو پیش کی ہے، مجھ سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ نے کیوں پیش کی ہے۔ آپ پوچھیں گے تو میں بتاؤں گا کہ میں نے یہ ثابت کرنا تھا مرزا غلام قادیانی غیر محرم عورتوں کے ساتھ رنگ رلیاں مناتے رہے تھے، اس وجہ سے میں نے یہ سکین پیش کیے ہیں۔ اب آپ مجھے بتا دیں، بخاری کی یہ جو حدیث آپ نے پیش کی ہے، آپ نے کیوں پیش کی؟ صاحب میں معذرت چاہتا ہوں، میں آپ کو ان بلاک نہیں کروں گا۔ آپ اگر آپ کو بات ہی کرنی ہے تو یہاں پہ بات ہو رہی ہے، آپ یہیں پہ بات کر لیں، لیکن ابھی آپ کے استادی محترم کر رہے ہیں، یا تو آپ سمجھ لیں کہ استادی محترم آپ سے بڑے ہیں یا آپ ان سے بڑے ہیں۔ تو مجھے مسند امام احمد بن حنبل کی جو حدیث میں نے پیش کی ہے، اوپر الفاظ کی ادائیگی میں جلدی میں ہو سکتا ہے ادھر ادھر الفاظ ہو گئے ہیں، لیکن مسند امام احمد بن حنبل کی جو حدیث پر جی مبشر حسین صاحب، ہم نے اس موضوع کو پایا تکمیل تک میں نے تو اپنی طرف سے پہنچا دیا ہوا تھا۔ میں نے تو آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ وہی پرانے اعتراضات گھسیٹ کے دوبارہ پیش کرتے ہیں، حالانکہ ان کا جواب آپ کو دیا جا چکا ہے، بہت اچھی طرح دیا جا چکا ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں جناب یہ گستاخ رسول ہے، پھر آپ ویڈیو بناتے ہیں کہ یہ کر رہا ہے جی، وہ کر رہا ہے، تو پھر ایسے حالات میں تو پھر آپ کو یہ جواب دے دیا، بس اوپر حدیث دے دی، میں نے آپ کو موازنہ کر دیا، بات ختم ہوگی۔ چلیں جی، اب آپ کا ایک جناب یہ آڈیو جو ہے نا میں نے جو سنی ہے، اور موقف آپ کا سامنے آ گیا کہ لو جی مرزا غلام قادیانی صاحب کا موازنہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کریں گے، اس وجہ سے میں نے یہ جو ہے نا سکین پیش کی ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ مرزا غلام قادیانی صاحب کے سامنے تو ننگی عورتیں جو ہے نا وہ غیر محرم، پہلی بات غیر محرم، اور دوسری یہ کہ ننگی ہو کے کپڑے بدلتی رہیں اور غسل کرتی رہیں، لیکن مرزا صاحب نے ان کو روکا نہیں۔ مرزا غلام قادیانی صاحب کے سامنے غیر محرم عورت ایک مرتی ہے تو اس کا وہ دوپٹہ جو نا بندوا دیتے ہیں کھڑکی کے اوپر اس کے عشق میں۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو آپ حوالہ پیش کر رہے ہیں، یہ کون سی غیر محرم عورتیں ہیں؟ پہلی بات آپ نے یہ بتانا ہے کہ یہ غیر محرم عورت ہے، اور دوسری بات یہ بھی آپ نے اب موازنہ کر کے بتائیے گا کہ انہوں نے کام کیا کیا ہے، یہ بھی بتائیے گا۔ جو اصل سوال تھا، جس دن آپ نے مجھے پہلے دن گروپ میں ایڈ کیا تھا، میرا یہ سوال تھا، جس دن آپ نے پہلے دن مجھے گروپ میں ایڈ کیا ہے، وہ سوال یہ تھا کہ آپ کو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ قرآن اور سنت سے حضرت مرزا صاحب علیہ الصلوۃ والسلام کے دعویٰ جات غلط ثابت کر دیں، میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لوں گا۔
कुरान और सुन्नत से, ठीक है ना। हमारे और आपके दरमियान जो फैसला करने वाली किताब है वो कुरान है या सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस पर हम दोनों का ईमान है। तो मैं तो चीख के आपके उलमा को, बड़े बड़े उलमा को मैं चीख के थक गया हूँ कि कोई बंदा उठे और कुरान और सुन्नत से मेरे अकायद को गलत साबित कर दे, मैं उसके हाथ पे बैत कर लूंगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बशर हुसैन साहब, मिर्जा साहब ने जब उनको देखा ही नहीं तो उनको रोकें कैसे? एक औरत ने जब एक काम किया तो वो मिर्जा साहब ने जब देखा ही नहीं उसको, अब आप या तो ये साबित करें कि मिर्जा साहब ने देखा उनको, वो तो औरत कह रही है कि उनको कुछ नजर ही नहीं आता, औरत बता रही है कि उनको कुछ नजर ही नहीं आता, तो फिर आप क्या कहेंगे? हैं जी, आपको तो बात घुमाना चाहते हैं ना, तो घुमाते रहे, जब जो ज़ाहिरी अल्फाज हैं उनको पकड़ें, बस बात खत्म हुई थी वहाँ पे। दोस्तों, ये इस ऑडियो से कम एक बात तो क्लियर होगी कि मरज़ई लोगों को भी पता है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी साहब को नज़र कुछ नहीं आता था। वो नबीने थे। वो जो अमूमी तौर पे कभी बात होती है तो मुसलमानों में से कोई एक दो बंदा ये कह देता है ना, वो काना दज्जाल, मिर्ज़ा कादियानी काना दज्जाल था, तो उसकी असल हकीकत, ये लफ्ज़ मेरी आदत नहीं है कि इस तरह के मैं बोलूं, लेकिन आप लोगों को समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूँ, उसकी असल ये है कि वो हकीकी बात भी ये है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी साहब को नज़र नहीं आता था। उनकी एक आंख छोटी थी, एक आंख थोड़ी सी बड़ी थी, और वो भी आंखें सही तरीके से नहीं खुलती थी। मिर्ज़ा साहब की जितनी भी आप तस्वीरें देख सकते हैं, बल्कि मैं ज़रा आपको ये गूगल पे जाके ज़रा आपके सामने ही वो तस्वीर दिखा भी दूँ, थोड़ा सा फिर समझ आ जाएगी। ये लें जी, तस्वीर देख लें एक दफ़ा, और फिर आपको बात समझने में थोड़ी सी आसानी रहेगी। ये देख लें जी, ये तस्वीर है। आप ये दुनिया की जितनी भी तस्वीरें मिर्ज़ा साहब की हैं, एक भी आपको सीधी गर्दन वाली नहीं मिलेगी। पहले नंबर पे सीधी गर्दन वाली आपको तस्वीर नहीं मिलेगी। ये भी हमारा मर्दइयों से चैलेंज है, कोई एक सीधी गर्दन वाली। दूसरी बात, खुली आंखों वाली आपको कोई तस्वीर नहीं मिलेगी। खुली आंखों वाली आप देख सकते हैं, आंखें किस किस्म की, वो बड़ी दिक्कत के साथ थोड़ी सी खुली हुई हैं, एक छोटी है एक थोड़ी सी बड़ी है। और बहरहाल ये मिर्ज़ा साहब की ज़ाहरी कैफियत थी, और ये मरज़ई भी इकरार कर रहा है कि मिर्ज़ा साहब को नज़र नहीं आता था। अब इसके ऊपर मज़ीद सुन लें जनाब। अभी जो मौजूद छिड़ा हुआ है ना, उसको ही आप सर अंजाम दें। आपके सामने गैर महरम औरतों के हवाले दिए गए थे, आपने बुखारी की ये हदीस पेश की। अब आप मुझे बताएं कि वो 2 हदीसें आपने पेश की हैं, उनमें कौन कौन सी गैर महरम औरतें और उन्होंने क्या किया, ये भी बताएं आप। इधर देखें मिर्जा साहब क्या कर रहे हैं गैर महरम औरतों के साथ, उधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर आप कहते हैं कि वो गैर महरम औरतें थीं, तो ये पहले तो आप मुझे बताएंगे ना कि वो गैर महरम औरतें हैं, फिर आप मुझे बताएं कि वो क्या कर रही हैं, ये भी बताएं। मुझे बताएं कि ये अब अल्फाज उसके इश्क में दुपट्टा बंधवा, इश्क में ये लफ्ज आपने कहाँ से लिए हैं, ये जरा मुझे बता दें, ये मुझे दिखाएं जरा लफ्ज। आपने अपनी तशरीहात करनी है तो फिर बता दें कि आपने अपनी तशरीहात जो है वो पेश करनी है। तो चले इश्क में हुआ कि ना हुआ, मिर्जा साहब ने उस औरत को देखा ना देखा, चलो छोड़ दें जी, इसको भी छोड़ दें आप। इसके ऊपर आपको इतराज है ना जी, ये वाला लफ्ज दिखाएं तो वो वाला लफ्ज दिखाएं। स्क्रीन आपके सामने है, वो जब हम वीडियो बनाएंगे ना उसके अंदर ये सारी चीजें दिखा भी देंगे, ऐसी कोई बात नहीं। आप मुझे सिर्फ ये बताएं कि क्या गैर महरम औरतों को इस तरीके से उनको अपने पास रखना, अपने घर में रखना क्या जायज है? आप मुझे बता दें ना, आप सिर्फ इतना बता दें। वो देखें जी, एक औरत से वो टांगे दबवा रहे हैं, आप बताएं ये टांगे दबवाने गैर महरम औरत से जायज है? बताएं मुझे। दूसरी बात मुझे ये बताएं कि वो उसके वो औरत का वो दुपट्टा, उनको ये मैं पढ़ के सुना देता हूं। ये सीरतुल महदी सफा 631 है, रिवायत है 688। डॉक्टर मीर मोहम्मद इस्माइल साहब ने मुझसे बयान किया कि डॉक्टर नूर मोहम्मद साहब लाहौरी की एक बीवी डॉक्टरानी के नाम से मशहूर थी। वो मुद्दतों का ध्यान आकर हजूर के मकान में रही। मुद्दतों, जनाब सुन ले, मुद्दतों, वो गैर महरम औरत
आके हजूर के मकान के अंदर रही और हजूर की खिदमत करती रही। इस बेचारी को सेल की बीमारी थी, जब वो फोत होगी तो उसका एक दुपट्टा हजरत साहब ने दुआ के लिए या दहानी के लिए बैत दुआ की खिड़की की एक आहनी सलाख पर बंधवा दिया। आप मुझे बताएं कि ये दुआ का कौन सा तरीकेकार है? दुआ के लिए आहनी खिड़की के ऊपर दुपट्टा ही बंधवा दिया। क्या ये शरीयत ये इजाजत देती है? क्या गैर महरम औरत के दुपट्टे को भी देखने की शरीयत इजाजत देती है कि जायज है? भाई देखते रहो उनके दुपट्टों को भी, उनके कपड़ों को भी, और उनको अपने पास रखो, उनको मुद्दतों तक उनकी खिदमत लेते रहो। क्या ये जायज है? और फिर मैंने वो लोटा उठाने वाली और वो जनाब ज़ैनब बीबी की खिदमत और रात की रानियां 3-4 जो है, और वो जनाब बानो रजाई वाली, ये तमाम पोस्टर आप पढ़ें तो सही। आप मुझे बताएं इनका क्या जवाब देंगे आप? क्या ये जायज है? मुरब्बी साहब ने फिर वही एक पिछली ऑडियो को कॉपी पेस्ट किया है और इसके बाद ये सुन लें। अच्छा साहब, फिर आपने ऑडियो कॉपी कर दी है ना? देख ले, मैं भी कॉपी करने लगा था लेकिन मैं अपने मौकफ पर डटा हुआ। मैंने कहा नहीं भाई, जब बात होगी तो कॉपी पेस्ट हम नहीं करेंगे। आपने वही काम शुरू कर दिया है ना? हुसैन शाह साहब देखें, बात यह है कि चलें इश्क में हुआ या ना हुआ। बात यह होती है कि जब आप बात को घुमा के अपनी तशरीह गलत बयान करते हैं तो ये गुमराही है, ये शैतानी है, ये शैतानी आप कर रहे हैं। ये आपको महसूस नहीं होता लेकिन आप शैतानी कर रहे होते हैं। आप अपनी तरफ से बात को आप घुमा फिरा के शैतानी की तरफ लेके जाते हैं ताकि आप लोगों को गुमराह कर सकें। ये गलत तरीका है, सीधा सीधा तरीका है। मैंने आपको बता दिया है कि सीधा सीधा तरीका है कि अल्लाह ताला कुरान में भी फरमाता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जो है इताअत करो, और अगर आपस में झगड़ा हो तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ बात को मोड़ दो। तो चलो आए, मैं तो कहता हूँ मेरे अकायद को सारे दरख्तों से पत्ते झाड़ने की बजाय आइए जड़ से दरख्त को काटते हैं ना। अगर मैं आप कोई किसी को कहे कि जड़ से दरख्त काटना है तो आप ये नहीं करेंगे कि पहले छोटे छोटे पत्ते झाड़ेंगे, फिर छोटी छोटी टहनियाँ काटेंगे, फिर मोटे टहने काटेंगे, फिर जड़ से खेड़ेंगे। तो आप पहले सबसे पहले जड़ में पड़ेंगे, आपको इसको जड़ से ही खेड़ देते हैं। आइए ना, जड़ से खेड़ते हैं इसको। आइए देखते हैं, अगर मेरे अकायद गलत हैं तो मैं ये सब दोस्तों के सामने जो है वो इस वक्त ऐलान करता हूं कि मैं मुर्शिद शहनशाह के हाथ में बैत करूंगा, ठीक है, और आपका गुलाम बन के रहूंगा। आइए मेरे अकायद जो है वो कुरान और सुन्नत से गलत साबित करें। आ जाए जी दोस्तों, अभी हमारी वीडियो ये क्लिप लंबा हो गया है। अगले क्लिप में यहाँ ही से हम दोबारा शुरू करेंगे इंशाल्लाह ताला। ये मैंने अपनी ऑडियो आपको सुनवानी है, ये 22 सेकंड की, ठीक है जी। तो हमारे साथ रखें, ये पूरी डिबेट आप पूरी सुने, तो जो से सुने बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।